मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर, जिसको पहले डीएसएम की किताब में डिप्रेशन के नाम से जाना जाता था। बहुत सारे लोग डिप्रेशन को एंजाइटी से या सैडनेस से कंफ्यूज कर देते हैं। डिप्रेशन होने के लिए एक कंप्लीट डायग्नोसिस हर इंसान, हर बच्चा चलते फिरते गूगल पे ये जवाब तलाश कर रहा है कि क्या मुझे डिप्रेशन है या नहीं है। मुझे नींद नहीं आ रही, भूख नहीं लग रही, तो क्या मुझे डिप्रेशन है। मुझे ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं लग रहा, तो क्या मुझे डिप्रेशन है। मेरा मूड अच्छा नहीं है, तो क्या मुझे डिप्रेशन है। ऐसा क्या फॉर्मूला है जिससे मैं देख सकूं, या ऐसा क्या टेस्ट है जो मैं कर सकूं जिससे मुझे पता चले कि मुझे डिप्रेशन है या नहीं है। सो आई एम रियली होपफुल कि इस प्रेजेंटेशन के बाद आप ये असेस कर सकेंगे कि क्या आपको डिप्रेशन है या नहीं है। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया होता है। अगर आप इस डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया को कंप्लीट करते हैं तो आपको डिप्रेशन है, वरना आपको डिप्रेशन नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी एक किताब है DSM-5। इसके अकॉर्डिंग अगर 2 हफ्ते से आपको नीचे दिए गए सिम्टम्स में से 5 या 5 से ज़्यादा हैं तो आपको डिप्रेशन है, वरना नहीं है। इसके अलावा अगर ये सिम्टम्स आपकी फंक्शनिंग को डिस्टर्ब कर रहे हैं, यानी आपसे स्कूल का काम नहीं हो रहा, आपसे घर का काम नहीं हो रहा, आप ऑफिस में डिस्टर्ब हो रहे हैं, तब हम आपको डिप्रेशन का डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया देंगे। वो सिम्टम्स कौन से हैं? नंबर 1, डिप्रेस्ड मूड मोस्ट ऑफ द डे, नियरली एवरी डे, हर वक्त की मुसलसल उदासी। डिमिनिश्ड इंटरेस्ट और प्लेयर, आपका कुछ करने को दिल नहीं करता, उठने को दिल नहीं करता, खाना खाने को दिल नहीं करता। यहाँ तक कि कुछ क्लाइंट्स ये भी कहते हैं कि हमारा उठ के नहाने को दिल नहीं करता, हमारा ये दिल नहीं करता कि कोई हमारे पास आके बैठे, कोई हमसे बात करे, घर से निकलने को दिल नहीं करता। पहले मैं हांडी पकाती थी, अब हांडी बनाने को दिल नहीं करता। मेरा दिल नहीं करता कि मैं पेंटिंग करूं, स्केचिंग करूं, यहाँ तक कि अपने कपड़े भी तब्दील करूं। बहुत ज़्यादा फटीक हो जाती है, एनर्जी की कमी उनके अंदर हो जाती है, उनको महसूस होती है। उनको लगता है कि वो किसी काबिल नहीं है, उनमें कॉन्फिडेंस कम हो जाता है। बहुत ज़्यादा गिल्ट, और वो बहुत इनअप्रोप्रिएट गिल्ट होता है, यानी उन्होंने ऐसा कोई काम किया नहीं होता कि उनको गिल्ट हो उस बात का कि गिल्ट होना चाहिए। उसके बावजूद उनको इनअप्रोप्रिएट सा गिल्ट होता है। उनको कंसंट्रेशन के इश्यूज होते हैं, उनसे डिसीजन मेकिंग नहीं होता है। एक छोटा सा डिसीजन करना कि मैं राइट साइड पे जाऊं या लेफ्ट साइड पे, मैं एक रेस्टोरेंट में जाऊं या दो में, मैं एक जोड़ा खरीदूं या दो खरीदूं, छोटे छोटे डिसीजंस करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। रिकरेंट थॉट्स ऑफ डेथ आती हैं उन्हें, सुसाइडल आइडिएशन हो सकती है, कुछ लोग तो प्लान भी करते हैं और सुसाइड कमिट कर जाते हैं। लेकिन ये सारा क्राइटेरिया तब डिप्रेशन का कंसिडर किया जाएगा जब उनमें 5 या 5 से ज़्यादा सिम्टम्स होंगे और वो उनकी फंक्शनिंग को डिस्टर्ब कर रहे होंगे। डिप्रेशन के सिम्टम्स बच्चों में और टीनेजर्स में मुख्तलिफ तरह से आते हैं। उनके डिफरेंट साइन एंड सिम्टम्स होते हैं। जैसे कि छोटे बच्चों में डिप्रेशन वो इस तरह से शो करते हैं कि वो सैड होते हैं, चिड़चिड़ापन शो करते हैं, क्लिंगी हो जाते हैं छोटी छोटी बातों पे, अक्सर रिपोर्ट करते हैं कि हमारे पेट में दर्द है, हमें सर में दर्द है, नौजिया हो रहा है। उनका वज़न बहुत ज़्यादा कम होना शुरू हो जाता है और बार बार ये रिपोर्ट करेंगे कि हमने स्कूल नहीं जाना। इसी तरह अगर आप टीन एज की बात करते हैं तो वो सैडनेस, इरिटेबिलिटी के सिम्टम्स शो करते हैं। वो ये रिपोर्ट करते हैं कि वो किसी काबिल नहीं है, उन्हें गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, उनकी परफॉर्मेंस बहुत बुरी होती है और स्कूल बहुत कम जाते हैं। उनको ये लगता है कि कोई उनको समझता नहीं है और उनसे भी लोगों को समझा नहीं जाता। वो बहुत ज़्यादा हसास तबीयत के हो जाते हैं, उनको रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ में बिल्कुल मज़ा नहीं आता और वो सोशल इंटरेक्शन को बेजा अवॉइड करते हैं।
پھر بات کرتے ہیں ڈپریشن اولڈر ایڈلٹس کی. جیسے جیسے لوگ بہت اولڈ ایج میں جاتے ہیں تو ان کا ڈپریشن ڈفرینٹ طریقے سے دکھایا جاتا ہے. جیسے وہ رپورٹ کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ یاد نہیں رہتا، ان کو میموری کے مسائل آنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح ان کی پرسنالٹی میں چینجز آتے ہیں. فزیکل پینز یا دردیں رپورٹ کرتے ہیں. اکثر یہ کہتے ہیں کہ ان کو تھکا ہوا محسوس ہوتا ہے، ان کو بھوک نہیں لگتی. نیند کے مسائل، ان کو جو ہے ڈفرینٹ جو امپورٹنٹ ایریاز آف لائف ہیں جیسے سیکشول نیڈز میں انٹرسٹ نہیں رہتا. وہ گھر میں رہنا پسند کرتے ہیں، ان کو باہر جانا پسند نہیں ہوتا. سوسائڈل تھنکنگ آتی ہے اور زیادہ تر یہ مردوں میں ہوتا ہے. دوائی دوائی کھانی پڑے گی. دوائی جو کہ بہت خطرناک چیز ہے، جو کہ ڈرگ ہے، کیا میں اس کو کھاؤں، اس کا استعمال کروں؟ یہ تو مجھے نقصان پہنچائے گی. میں دوائی نہیں کھاؤں گا. کیا مجھے دوائی کی ضرورت ہے؟ ایسے بہت سے سوالات کا جواب آپ کو آنے والی سلائیڈز میں ملتا جائے گا. اگر تو ڈپریشن کے مریض کی حالت بہت خراب ہے، اس سے اٹھا نہیں جا رہا، اس سے اپنا کسی قسم کا کام نہیں کیا جا رہا، اور سب سے امپورٹنٹ اگر وہ سوسائڈل ہوا ہے، اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی بار بار بات کرتا ہے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ فوری طور پر آپ اس کو کسی سائیکیٹرسٹ یعنی وہ ماہر نفسیات جو کہ دوائی پرووائڈ کرتا ہے اس کے پاس لے جائیں. اور جب وہ دوائی دینا شروع کریں تو کچھ اہم باتوں کا آپ نے دھیان رکھنا ہے. جیسے کہ ماہر نفسیات کی دوائی ماہر نفسیات کی ہدایت سے لیں. اپنی مرضی سے آپ نے دوائی کو کم یا زیادہ نہیں کرنا. اگر آپ کو فرق محسوس ہو اور دوائی اگر آپ چھوڑنا چاہیں تو اس کو اچانک بند نہ کریں. اپنے سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں اور اس سے رابطہ کریں. کوشش کریں کہ دوائی روز ایک ہی وقت پہ لیں. جیسے اگر ایک دن 2 بجے لی ہے تو اگلے دن بھی 2 بجے لیں. ایک دن 8 بجے لی ہے تو اگلے دن بھی 8 بجے لیں. 12 سے 14 گلاس پانی کا استعمال کریں تاکہ دوائی آپ کو تنگ نہ کریں. خوراک کا خاص دھیان رکھیں. جو لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ ہمیں دوائی تنگ کرتی ہے، وہ اسی لیے تنگ کرتی ہے کہ یہ لوگ اپنی خوراک کا دھیان نہیں رکھتے. آدھا گھنٹہ ورزش ضرور کریں. اپنی خوراک میں پھل اور سبزی کا استعمال کریں. دوائی کے ساتھ بے حد ضرورت ہے سائیکو تھراپی. سائیکو تھراپی کے بغیر مریض اچھی طرح سے مینج کیا جا ہی نہیں سکتا. بہت سارے کیسز میں شاید ایک پیشنٹ سائیکو تھراپی سے صرف ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن کوئی پیشنٹ بھی صرف میڈیکیشن سے ٹھیک نہیں ہو سکتا. سو ہر مریض کو یہ مشورہ دیجیے کہ سائیکو تھراپی کروائے. سب سے پہلے ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ڈپریشن ہوتا کیوں ہے. ہمیں زیادہ تر یہی لگتا ہے کہ یہ ہمیں گناہوں کی سزا مل رہی ہے. اگر ہم سائیکالوجی کی سائنسز کی ریسرچ کی طرف جائیں تو مختلف چیزیں بتاتی ہیں کہ ہمیں ڈپریشن کیوں ہوتا ہے. بائیولوجیکل پرسپیکٹو کہتا ہے کہ ہمارے دماغ میں کیمیکل کے امبیلنسز ہو جاتے ہیں. بہت سارے سی ٹی اسکینز ریسرچز ہوئی ہیں جن کے تھرو پتہ چلا ہے کہ ایک ڈپریشن کا والے انسان کا اور نان ڈپریسو انسان کے دماغ میں کیمیکل امبیلنسز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. یعنی ڈپریشن والے انسان کا سیروٹونن ڈوپامین ڈفرینٹ ہوتا ہے اور نان ڈپریسو کا ڈفرینٹ ہوتا ہے. اسی طرح کچھ اسٹڈیز نے بتایا کہ ڈپریشن جو ہے فیملیز میں رن ہوتا ہے. جیسے اگر پیرنٹس میں ہے تو بچوں میں آنے کے چانسز ہیں، یہاں تک کہ اگر فور فادرس میں ہے تو بچوں میں آنے کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ سیکنڈ اسکول آف تھاٹ ہے بیہیویئرزم اسکول آف تھاٹ کہ ڈپریشن از اے لرنڈ بیہیویئر. آپ ارد گرد کے انوائرمنٹ سے سیکھتے ہیں. تھرڈ اسکول آف تھاٹ ہے فرائڈ کا سائیکو انالیسس. فرائڈ کہتا ہے کہ ہماری زندگی کے پہلے 5 سال بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اگر ان پہلے 5 سالوں میں کوئی نہ کوئی پرابلم کریٹ ہو جائے تو وہ آپ کے لیے ڈپریشن کی ریزن بنتے ہیں. جیسے کہ آپ کو کھانا صحیح ٹائم پہ نہیں ملا، یا آپ کی ٹوائلٹ ٹریننگ بہت سخت ہوئی ہے،
آپ کے پیرنٹس کے ساتھ کوئی کانفلکٹس ہو گئے ہیں، تو دس کین بی ون آف دا ریزنس آف ڈپریشن۔ پھر آتا ہے کوگنیٹو اسکول آف تھاٹ۔ کوگنیٹو اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ ہمارا سب کا سوچنے کا اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے، جو کہ ہم سب کا سوچنے کا اپنا اپنا نظریہ، اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے، تو ہر انسان ڈفرینٹ طریقے سے چیزوں کو پرسیو کرتا ہے۔ دو لوگ ایک ہی بارش کو دیکھتے ہیں، کسی کو بارش کی خوبصورتی نظر آتی ہے تو کسی کو اس میں کیچڑ نظر آتا ہے۔ سو انفارمیشن پروسیسنگ ماڈل یہ کہتا ہے کہ اٹس ہاؤ وی پرسیو انفارمیشن ان آر مائنڈ۔ سو دس کوڈ بی ون آف دا ریزنس آف ہیونگ ڈپریشن۔ یہ سارے اسکولز آف تھاٹ ہمیں بتاتے ہیں کہ ڈپریشن ہونے کی ان میں سے کوئی بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے۔ تو جب ہم کلائنٹ کی ہسٹری لیتے ہیں، ہم اس کو بتاتے ہیں کہ ڈپریشن بننے کی ریزن کیا بنی۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ ہم کلائنٹ سے کہتے ہیں کہ اسیسمنٹ کرنے میں ہی 2-3 سیشنز لگ جاتے ہیں۔ جب ہم کہیں جاتے ہیں اور لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں علاج بتائیں یا بتائیں ہمیں ایسا کیا ہوا کہ ہمیں ڈپریشن ہو گیا، ہم ان کو نہیں بتا سکتے، اور ہم انہیں نہیں بتا سکتے اس کی ریزن ہی یہی ہے کہ اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم ٹو اسیس کہ انسان کو ڈپریشن کیوں ہوا۔ ہم اس میں ان کی پوری کیس ہسٹری لیتے ہیں، ان کی فیملی ہسٹری لیتے ہیں، سوشل ہسٹری لیتے ہیں، سائیکولوجیکل ہسٹری، اس میں ان کی آ جاتی ہے ایجوکیشنل ہسٹری، پیرنٹس ہسٹری، ریلیشن شپس۔ اس کے بعد ہم کوئی کنکلوژن ڈرا کرتے ہیں اور ان کی مینجمنٹ کی طرف جاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ لیکچر پریزنٹیشن پیشنٹس بھی سن رہے ہیں اور ماہر نفسیات بھی سن رہے ہیں، سو میں اس کو ایسے کور کرنے کی کوشش کروں گی کہ دونوں کا فائدہ ہو جائے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کسی نئے رشتہ دار سے بھی ملنا ہو، دوست سے بھی ملنا ہو، تو آپ کا اس کے ساتھ ایک اچھا رابطہ قائم نہ ہو تو آپ کو اس سے ملنے کا دل نہیں کرتا۔ تو ایک اچھا ماہر نفسیات وہی ہوتا ہے جو کہ آپ کو جج نہ کرے، اس کے پاس بیٹھ کے آپ انکمفرٹیبل نہ ہو۔ اور زیادہ تر ماہر نفسیات ایسے ہی ہوتے ہیں، ان کو گلا نہیں ہوتا کہ آپ کس کاسٹ، کریڈ، کلچر اور جینڈر کے ہیں۔ وہ اس سے ہٹ کے آپ کی بات سنتے ہیں کیونکہ وہ ڈاکٹر ہوتے ہیں، اور ڈاکٹر کو فرق نہیں پڑتا آپ کون ہیں یا کہاں سے آئے ہیں۔ وہ آپ کی بات سنتے ہیں اور اس کا حل ایمپتھیٹکلی سوچتے ہیں۔ ایک ماہر نفسیات اس بات کا وعدہ کرتا ہے کہ آپ کی کہی گئی بات اس کمرے سے باہر نہیں نکلے گی، اور بہت ہی دھیان سے، غور سے آپ کی بات نہ ہی صرف سنتا ہے بلکہ اس کا حل بھی نکالتا ہے۔ میں آپ لوگوں کو اپنے ایک کلائنٹ کی سٹوری سناتی ہوں۔ میرے پاس ایک کلائنٹ آیا، ڈپریشن کے ساتھ تھا۔ اس کے سمٹمز، علامات کچھ اس طرح سے تھے کہ اس کی نیند خراب تھی، اس کا غصہ بہت آتا تھا اور وہ مایوس ہو چکا تھا۔ اس کی زندگی کے مسائل کچھ اس طرح تھے کہ اس کو نوکری نہیں مل رہی تھی، اس کی پڑھائی کے بھی مسئلے تھے، اس کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اس نے آگے کرنا کیا ہے، اور اس کے والد صاحب جو ہیں اس کے ساتھ بہت برا رویہ رکھتے تھے۔ جب وہ میرے کلینک میں انٹر ہوا تو اس نے مجھے کہا کہ مجھے نہیں پتا میں کیوں آیا ہوں، آپ مجھے بتا دیں۔ تو میں مسکرائی اور میں نے کہا کہ آپ بتائیں گے کہ آپ کو کس چیز کا حل چاہیے۔ گول سیٹنگ بہت ضروری ہے، میں تو آپ کو بتا دوں گی کہ آپ یہ کریں، لیکن آپ تو مجھے بتائیں کہ آپ کو کس چیز کا حل چاہیے۔ ماہر نفسیات اور مریض دونوں تھراپی میں اسی لیے پھنس جاتے ہیں کیونکہ وہ صحیح فیصلہ نہیں کرتے کہ انہوں نے کس چیز پہ کام کرنا ہے۔ سو ایک ماہر نفسیات کی بھی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کو سمجھائے اپنے کلائنٹ کو کہ وہ اپنی چیزوں پہ غور کرے جس پہ وہ کام کرنا چاہتا ہے۔ اور ایک اچھا کلائنٹ بھی وہ ہے جو کہ ساری رسپانسبلٹی ڈاکٹر پہ نہ چھوڑ دے، خود لکھے کہ اس کو اپنی کس چیز پہ کام کرنا چاہیے۔ ہاں، اگر اسے آئیڈینٹیفائی نہیں ہو رہا تو وہ اپنے تھراپسٹ کی مدد ضرور لے، لیکن مکمل طور پر تھراپسٹ پہ چھوڑنے کی کوشش نہ کرے۔ جب یہ مریض میرے پاس آیا تو اس کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ کیا کرے۔ یہ بیٹھ گیا، سوچتا رہا، اس کی میں نے ہسٹری لی تو اس میں سے بہت ساری چیزیں نکلیں، اور میں نے اس کو سمجھایا کہ دیکھو یہ چیزیں ہیں جو تمہاری ڈسٹرب ہیں، تو اس نے انڈرسٹینڈ کیا۔ تو کچھ مریض بہت زیادہ ایکسٹروورٹ ہوتے ہیں،
वो इजीली अपनी चीज़ें बता देते हैं, बता सकते हैं। कुछ मरीज़ इंट्रोवर्ट होते हैं, उनको टाइम लगता है बताने में, लेकिन दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो कि ठीक नहीं होना चाहता। सो मैं माहिर नफ्सियात से ये रिक्वेस्ट करूँगी कि मरीज़ों को हम्बली देखें, एम्पथेटिकली देखें और उनके मसलों को रिजॉल्व करने की कोशिश करें। जो क्लाइंट्स मुझे सुन रहे हैं उनके लिए मैं बताती चलूँ कि हम टेक्निक्स ऐसे अप्लाई करते हैं, और जो स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं उनके लिए भी एक ब्रीफ हेल्प हो जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, लेफ्ट साइड पे सारे सिम्टम्स रिटन है और राइट साइड पे थेरेपीज है। जैसे अगर एक क्लाइंट आता है और वो रिपोर्ट करता है कि मेरा मूड डिप्रेस है, तो उसके लिए हम एक टेक्निक यूज़ करते हैं जिसका नाम है थॉट फीलिंग कनेक्शन, जिसमें हम क्लाइंट को पहले एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे उसकी थॉट्स उसके फीलिंग्स तक लेकर जाती हैं, वो उनको किस तरह से आइडेंटिफाई करता है और वो किस तरह से उसके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। इसके अलावा लॉस ऑफ प्लेयर, जिसमें वो कहता है कि मेरा कुछ करने को दिल नहीं कर रहा। इसमें हम मरीज को समझाते हैं, पहले तो अंडरस्टैंड करते हैं कि हम आपकी कैफियत समझते हैं, वाकई ही ये बहुत तकलीफ दे होता है। तो जो काम आपसे नहीं हो रहे, आइए उसको थोड़ा थोड़ा करके करना स्टार्ट करते हैं। उसमें हम उनका एक एक्टिविटी स्केड्यूल बनाते हैं और उसमें उनको मास्टरी अचीव करवाते हैं और प्लेयर अचीव करवाते हैं। वेट गेन और वेट लॉस बहुत कॉमन सिम्टम है डिप्रेशन में। हम उसमें उनका डाइट स्केड्यूल बनाते हैं, मॉनिटरिंग करते हैं। हाइपरसोमनिया, इंसोमनिया यानी बहुत कम नींद आना या बहुत ज़्यादा नींद आना, इसके लिए आपको इंटरनेट पे जगह जगह स्लीप हाइजीन मिलेगी। अगर आप सिर्फ गूगल पे ही जाएं और स्लीप हाइजीन को फॉलो करें, कम से कम 7 से 14 दिन, तो आपकी नींद बेहतर हो जाएगी। और जब एक इंसान की नींद बेहतर होती है तो उसका मूड काफ़ी हद तक बेहतर हो जाता है। साइकोमोटर एजिटेशन और रिटार्डेशन के लिए हम उन्हें कहते हैं कि आप अपने काम को बिट्स एंड पीसेस में कन्वर्ट करके करें। जब वो कहते हैं कि हमारे अंदर एनर्जी ही नहीं है, तो हम उन्हें बहुत तरह की रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस बताते हैं। अगर वो ये रिपोर्ट करते हैं कि हम किसी काबिल ही नहीं हैं, उसके लिए वी हैव वेरियस सेल्फ एस्टीम टेक्निक्स। कंसंट्रेशन के लिए हम अटेंशन ट्रेनिंग टेक्निक्स हैं, फोकस डीप ब्रीदिंग्स हैं। अगर कोई सुसाइडल फील कर रहा होता है तो उसके लिए हमारे पास वेरियस कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, छोटी छोटी टेक्निक्स हैं। बहुत दफ़ा डिप्रेशन के क्लाइंट्स को कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स आती हैं, तो उनको हम ये सिखाते हैं कि जवाब देना उनका हक है, लेकिन जवाब आपने अच्छे तरीके से देना है। तो हम उन्हें असर्टिव ट्रेनिंग सिखाते हैं। हम उन्हें सिखाते हैं कि ना आपने बहुत ज़्यादा गुस्सा करना है और ना ही खामोश रह जाना है, और जितनी भी उनकी ज़िंदगी की प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में हम उन्हें प्रॉब्लम सॉल्विंग करना सिखाते हैं। अब हम बात करते हैं स्लीप हाइजीन की। स्लीप हाइजीन क्या है और आप किस तरह से करते हैं? जैसे हमारी सेल्फ हाइजीन होती है, हम अपनी बॉडी हाइजीन की परवाह करते हैं, तो वी गेट अ गुड फिजिकल हेल्थ, वी गेट गुड स्किन। इसी तरह अगर हम स्लीप हाइजीन की केयर करते हैं तो हमें अच्छी नींद आती है। उसके कुछ असूल हैं, अगर आप ये 1 डेढ़ हफ्ता भी फॉलो कर लें तो आप अपने आप को काफ़ी बेहतर महसूस करेंगे। सबसे पहले तो आपने अपने सोने और उठने का टाइम फिक्स करना है। अगर आपने ये फैसला कर लिया है कि आपने सुबह 8 बजे उठना है और रात को 10 बजे सोना है, तो इसका तरीक़ाकार ये होगा, अगर आपको सुबह 7 बजे तक भी नींद नहीं आई तो आपने 8 बजे उठ जाना है, उस बिस्तर को छोड़ देना है और अपने कामों में मसरूफ़ हो जाना है। और रात को 10 बजे से पहले आपने उस बेड पे वापस नहीं आना। सारा दिन आपने उस बेड को यूटिलाइज नहीं करना जिस बेड पे आप सोते हैं। कोशिश करें कि जिस रूम में आप सोते हैं वो खामोश हो, डार्क हो, रिलैक्सिंग हो और उसका टेम्परेचर कंफर्टेबल हो। सोने से कम 1 घंटा पहले हर किस्म की डिवाइसेस जैसे कि टीवी, कंप्यूटर, स्मार्टफोन अपने आप से दूर कर दें,
क्योंकि इनकी वजह से आपको लगता है कि आपको नींद ही नहीं आई और आप जाग रहे हैं। सोने से कम 3-4 घंटे पहले हर किस्म की कैफिनेटेड चीज़ को अवॉइड करें। दिन में किसी भी टाइम आधे घंटे की वर्जिश करें। सारे दिन में अगर आपने लेटना हो या नैप लेना हो तो वो मैक्सिमम 20 मिनट का होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका नैप 20 मिनट से ज़्यादा इंक्रीज हो गया तो आपको रात को नींद नहीं आएगी। एक बात याद रखिए कि अगर आपकी नींद अच्छी हो गई तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपके डिप्रेशन में भी फ़र्क पड़ेगा।